अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। आज से हम मदनी कायदा भी शुरू करने लगे हैं ताकि जो छोटे बच्चे या नौजवान हमारे दोस्त अहबाब वो तजवीद के साथ अगर मदनी कायदा सीख लेते हैं तो पूरा कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह ताला अल्लाह के फजल और अल्लाह की रहमत से वो ठीक पढ़ पाएंगे। हमारे चैनल पर जो नए दोस्त आए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन लाजमी दबाएं। आइए हम सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हरूफ मुफरदात यानी हरूफ तहज्जी। हरूफ तहज्जी को हरूफ मुफरदात भी कहते हैं। इसलिए मुफरदात कहते हैं कि ये अलहदा अलहदा लिखे होते हैं और इन्हें हरूफ तहज्जी भी कहा जाता है और हरूफ मुफरदात भी कहा जाता है और ये 29 हैं। हरूफ मुफरदात को तजवीद व क़िराअत के मुताबिक अरबी लहजा में अदा करें और उर्दू तलफ़्फ़ुज़ से परहेज करें, यानी बे, ते, से, हे या तोएं, जोएं हरगिज़ न पढ़ें, बल्कि क्या पढ़ना है? बा, ता, था, हा, खो, तो, ज़ो। तोएं जोएं और हे खे नहीं बल्कि हा, खो और तोएं जोएं नहीं बल्कि तो, ज़ो। इस तरह अरबी लहजा में हम अदा करेंगे। आज से कायदा सीखने वाले दोस्त डेली बेसिस पे हमारी वीडियो अपलोड होगी, कायदा की भी और मज़ीद बड़ी और छोटी सूरतें तिलावत करके वो भी वीडियोस अपलोड होंगी। तो कायदा पढ़ने वाले सीखने वाले डेली बेसिस पे हमारे साथ सबक सीखेंगे तो इंशाअल्लाह आप जल्द से जल्द मदनी कायदा ख़त्म कर लेंगे। इन 29 हरूफ में 7 हरूफ ऐसे हैं जो हर हालत में पुर यानी मोटे पढ़े जाते हैं। पूरे कुरान पाक में, नमाज में, नमाज जनाजा में, अरबी में, कुरान पाक में, जुम्मा के खुतबा में, आयतल कुर्सी में, दुआओं में, जहाँ भी आप अरबी में दुआएं पढ़ेंगे, कलमे 6 पढ़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे, कुरान पाक पढ़ेंगे, कायदा पढ़ेंगे, 29 हरूफ मुफरदात में से 7 हरूफ हमेशा पुर करके पढ़ने, चाहे उन पर जो मर्जी एराब हो, ज़बर हो, ज़ेर हो, पेश हो, तो हम हर हाल में उन 7 हरूफ को मोटा करके पढ़ेंगे। तो वो 7 हरूफ कौन से हैं? वो 7 हरूफ ये हैं: ख, स्वाद, ज़ाद, ता, ज़ा, ग़ैन, क़ाफ। तो इन हरूफ 7 को हम मुस्तालिया कहते हैं। क्या कहते हैं? हरूफ मुस्तालिया। तो ये अलग अलग मैंने पढ़े हैं, तो इनका मजमुआ भी है। वो क्या है? खुस्सा, खा स्वाद का मजमुआ खुस्सा और द्वाद ग़ैन त्वा का मजमुआ द्वाग़ुतिन और काफ ज़्वा का मजमुआ किज़। इन हरूफ को हरूफ मुस्तालिया कहते हैं और ये 7 हैं और इनका मजमुआ है खुस्सा, दाग़ुतिन, क़िज़। ये हमेशा हर हाल में पुर करके मोटे करके पढ़े जाएंगे। इन 29 हरूफ में से सिर्फ 4 हरूफ होंठों से अदा होते हैं। कितने? 4 हरूफ सिर्फ होंठों से अदा होते हैं। नंबर 1 बा, दोनों होंठों को मिलाकर पढ़ेंगे तो बा अदा होगा। दूसरा फ़ा, ये ऊपर वाले बड़े सनाउलिया के दांत निचले होंठ पर लगेंगे तो फ़ा अदा होगा होंठों से। मीम, दोनों होंठों को बा की तरह जोड़ेंगे तो मीम अदा होगा, मीम। आगे वाओ, ये फ़ा की तरह आप दोनों होंठों से यानी सनाउलिया के दांत निचले होंठ पर लगेंगे तो फ़ा अदा होगा। तो ये 4 हरूफ क्या हुए? होंठों से अदा होते हैं। पूरे इन 29 हरूफ में और पूरे कुरान पाक में ये 4 हरूफ होंठों से अदा होंगे। बा, फा, मीम, वाओ। इनके अलावा बाकी हरूफ पर होंठ ना हिलने दें। इन 4 हरूफ के अलावा समीनी ज़ीवकार बाकी हरूफ पर होंठों को बिल्कुल न मिलने दें न हिलने दें। इन 3 हरूफ को सीटी की आवाज़ से अदा करते हैं, जैसे ज़, सीन, स्वाद, ज़, सीन, स्वाद। ये 3 हरूफ इन 29 हरूफ में से सीटी की आवाज़ से अदा होंगे, जैसे ज़, सीन, स्वाद। सीटी की आवाज़ से तेज़ आवाज़ निकालनी है और इन 3 हरूफ को अदा करना है।
اسی لیے ان تین حروف کو ز، سین اور صاد کو حروف سفیریہ یعنی سیٹی والے حروف کہتے ہیں۔ تو آئیے ہم یہ 29 حروف مفردات جنہیں حروف تہجی کہا جاتا ہے ہم پڑھتے ہیں، اور آپ بھی پریکٹس کریں، اپنے بچوں کو بھی پریکٹس کروائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف، الف، با، با، تا، تا، ثا، ثا۔ اس سا میں سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے، بلکہ سین میں، زا میں اور صاد میں سیٹی کی آواز آنی ہے، تو اسے نرمی سے پڑھیں گے بغیر سیٹی کے، ثا۔ نیکسٹ جیم، جیم، ہا، ہا۔ بغیر نقطے کا جو ہا ہے اسے ہم صاف آواز میں پڑھیں گے، ہا۔ اور جو نقطے والا ہے یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، جو میں نے آگے عرض کیا، تو یہ پر کر کے موٹا کر کے پڑھا جائے گا اور خراٹہ دار آواز میں پڑھا جائے گا، جیسے خو، خو۔ بغیر نقطے والا ہا اور نقطے والا خو۔ نیکسٹ دال، دال، ذال، ذال، را، را، ز، زا، سین، سیٹی کی آواز سے، سین، شین، شین، صاد، صاد، ضاد۔ یہ صاد اور ضاد مستعلیہ میں سے پر کر کے موٹا کر کے پورے قرآن میں پڑھے جائیں گے، صاد، ضاد، صاد، ضاد، طا، ظا، طا، ظا۔ توئیں زوئیں نہیں بلکہ کیا پڑھیں گے، طا، ظا، عین، وسط حلق سے ادا کریں گے، عین، اور غین۔ یہ خراٹہ دار موٹی آواز سے پڑھیں گے، یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے، خو کی طرح، غین، غین۔ فا، ہونٹوں سے ادا ہوگا، فا، فا۔ نقطے والا قوف پر کر کے اور کش والا بغیر نقطے والا بری کر کے پڑھیں گے، قوف نقطے والا مستعلیہ میں سے ہے، پر کر کے پڑھیں گے پورے قرآن پاک میں، جیسے قوف، قوف، اور کش والا بغیر نقطے والا بریک پڑھیں گے، کاف، کاف، لام، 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 میم۔ ہونٹوں سے ادا کریں گے دونوں ہونٹ جوڑ کے، میم، نون، نون، واو، واو، ہونٹ گول کریں گے، واو۔ ہا انتہائی حلق سے آخری حلق کے حصے سے ادا ہوگا، ہا، ہا۔ حمزہ، حمزہ، یا، یا۔ ہمارے چینل کو جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ لرن قرآن آن لائن اکیڈمی سے کل پھر آپ کے لیے نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے قاری محمد طاہر کو دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ پاک ہم سب کو کما حق کو صحیح حق ادا کرتے ہوئے صحیح طریقہ کے ساتھ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب پر، ہمارے والدین پر، ہمارے تمام فیملی ممبر پر اپنا خاص فضل اور کرم فرمائے۔ اللہ نگہبان۔